हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान. वेलकम टू समा पॉडकास्ट. जैसे कि आप सब जानते हैं कि सेमीफाइनल्स के लिए 3 टीम्स हैं जो क्वालिफाई कर चुकी है: ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका एंड इंडिया. अब देखना ये है कि चौथी सेमीफाइनलिस्ट की टीम कौन सी होगी. पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान या न्यूजीलैंड. अब तीनों टीम्स के दरमियान फुल टाइट कंपटीशन है और कुछ नहीं बताया जा सकता, कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता इस स्टेज पे कि कौन सी टीम चौथी हो सकती है सेमीफाइनल्स के लिए. तो जी सितार साहब, आप मुझे बताएं कि आपको क्या लगता है अभी जो हालात चल रहे हैं वर्ल्ड कप में, स्पेशली चौथी सेमीफाइनल टीम कौन सी हो सकती है? पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान या न्यूजीलैंड? अब ऐसा है कि अगर न्यूजीलैंड श्रीलंका से 50 रन्स के मार्जिन से जीत जाए तो फिर पाकिस्तान को इंग्लैंड को 180 रन्स के मार्जिन से हराना पड़ेगा. और अगर न्यूजीलैंड श्रीलंका से सिर्फ 1 रन्स के मार्जिन से जीते तो फिर पाकिस्तान को इंग्लैंड को 131 रन्स के मार्जिन से हराना पड़ेगा. 2 सूरतें हो सकती हैं कि बारिशें हो रही हैं, वॉश आउट हो गया मैच, ठीक है, तो पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ इंग्लैंड को हराना पड़ेगा बस. या फिर दूसरी चीज़ है कि श्रीलंका जीत जाए न्यूजीलैंड से, फिर पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ इंग्लैंड को हराना पड़ेगा. अगर वो न्यूजीलैंड सिर्फ 1 रन्स के फ़र्क से श्रीलंका से जीतता है तो पाकिस्तान को इंग्लैंड से 131 रन्स के मार्जिन से हराना पड़ेगा. और अगर वो 50 रन्स के मार्जिन से जीत जाता है तो पाकिस्तान को 180 रन्स के मार्जिन से इंग्लैंड को हराना पड़ेगा. पाकिस्तान के लिए इस वक्त बहुत तो हमारे लिए यही है कि अगर बारिश हो जाए, हमने सिंपल हराना है इंग्लैंड को सिंपल हरा देना, ये एक बेहतरीन एक हल हो सकता है. लेकिन अगर इंग्लैंड को 131 रन्स के मार्जिन से या 180 रन्स के मार्जिन से हराना है तो फिर बहुत मुश्किल टास्क है, बहुत मुश्किल है. बहुत मुश्किल मुझे है. लगता है इट्स नॉट पॉसिबल. अच्छा, इसमें ये प्रोबेबिलिटी तो आ गई. अब अफगानिस्तान की प्रोबेबिलिटी क्यों नहीं आई? अफगानिस्तान की प्रोबेबिलिटी इसलिए नहीं आई थी, अफगानिस्तान का नेट रन रेट जो है ना वो नेगेटिव है, जबकि न्यूजीलैंड का जो नेट रन रेट है वो 0.398 है, जबकि पाकिस्तान का नेट रन रेट वो 0.036 है. अफगानिस्तान का नेगेटिव में है. अगर अफगानिस्तान का पॉजिटिव में होता जिस तरह पाकिस्तान का न्यूजीलैंड का है तो हम ये भी डिस्कस कर रहे होते कि अगर अफगानिस्तान जीत जाता है, हार जाता है, तो दूसरी टीम को कितने रन्स के मार्जिन से अपने मद्दे मुकाबल को हराना पड़ेगा. इसलिए अफगानिस्तान के बारे में ये चीज़ नहीं है. हाँ, ये दोनों टीमें हार जाती हैं, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान, और अफगानिस्तान जीत जाता है तो फिर एक नई सूरत हाल बन जाएगी. उसमें ये नहीं होगा क्योंकि तीनों को 10-10 पॉइंट उस सूरत में मिलेंगे अगर ये अपना अपना मैच जीत लेते हैं. पाकिस्तान अपना मैच जीत ले 10 पॉइंट तो मिल जाएंगे, लेकिन अगर वो उस मार्जिन से ना हराया इंग्लैंड को तो फिर न्यूजीलैंड चौथा सेमीफाइनलिस्ट होगा. ठीक है, तो सारी की सारी उम्मीदें इस चीज़ पे लगी हुई हैं. अब उसमें ये है कि अगर जैसे होता है ना कि हमेशा कई मौके पे हम लोग ये करते हैं कि आज के दिन रिनाउंड इंटरनेशनल बुकियों ने क्या भाव निकाला हुआ है, तो जो 3 जो सेमीफाइनलिस्ट हैं वो जो टॉप ऑफ द फेवरेट है वो इंडिया है. इंडिया इवन मनी पे चल रहा है, यानी कि 1000 रुपये लगाएंगे तो आपको 1000 रुपये जीत मिलेगी अगर इंडिया जीत जाता है. दूसरे नंबर पर है साउथ अफ्रीका. उसका नहीं, साउथ अफ्रीका नहीं, ऑस्ट्रेलिया है. ऑस्ट्रेलिया का 3 रुपये 30 पैसे है भाव. अगर ऑस्ट्रेलिया जीतता है तो 1000 रुपये आपने बेट किया हो, लगाया हो, सट्टेबाजी की हो, तो 3300 रुपये आपको मिलेंगे, 3300 रुपये. साउथ अफ्रीका का 4-4 का भाव है. अगर आपने 1000 रुपये लगाया है और साउथ अफ्रीका जीत जाए तो आपको 4000 रुपये मिलेंगे. अब नीचे आए थे उन 3 टीमों का जिनका आपस में दस्तों गिरेबान है इस वक्त, यानी कि तीनों टीमें इस तरह हैं कि अगर मैं जीतूँ तो इस तरह से इतने मार्जिन से जीतूँ और अगला जो हारे तो इतने मार्जिन से हारे. ये कैलकुलेट ये तीनों टीमें कर रही होंगी इस वक्त. तो उसमें है कि पाकिस्तान, मुझे समझ नहीं आती, न्यूजीलैंड का 10-10 का भाव है. अगर आपने 1000 रुपये लगाया ना न्यूजीलैंड पे और न्यूजीलैंड जीत जाए तो 10,000 रुपये आपको मिलेंगे. लेकिन पाकिस्तान का 33-33 की मुझे समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान का इतना ज़्यादा रेट क्यों है.
کہ 1,000 آپ نے لگایا تو 33,000 آپ کو ملیں گے اگر پاکستان جیت جاتا ہے. کیونکہ پاکستان یہ زیادہ ریٹ پہ کھڑا ہے کہ نہیں زیادہ ریٹ. پھر افغانستان 100 کا بھاؤ افغانستان کا ہے. 1,000 روپے لگاؤ گے آپ کو 1,00,000 روپے مل جائے گا اگر افغانستان جیت جاتا ہے. اب یہ جو بھاؤ بھی ہوتے ہیں نا یہ بکیے یہ سمجھ لیں ان کا کاروبار ہے, بزنس ایکومن ہوتا ہے ان میں. یہ ایسے نہیں ہوتا کہ میری طرح کا بندہ آ کے بیٹھ جائے کہے گا فلانے کا بھاؤ یہ فلانے کا بھاؤ ہے. اب یہ کیوں ان کا بھاؤ ایسے ہوا؟ آبویس بات ہے, انڈیا پہلے دن سے لگ رہا ہے کہ انڈیا میچ فائنل جیتے گا, اس لیے انڈیا کا بھاؤ کم ہے کیونکہ بہت زیادہ لگ چکا چانسز ہوگا. صاف پتہ لگ رہا ہے کہ انڈیا بہت لگا ہوگا. جب یہ ریکارڈ باہر آئے گا, جب یہ ورلڈ کپ ختم ہو جائے گا تب پتہ لگے گا نا کہ انڈیا پہ کتنی سٹے بازی ہوئی تھی اس کی جیت کے لیے. دوسرے نمبر پر آسٹریلیا کیونکہ ان کا بھاؤ دیکھ لو, پھر ساؤتھ افریقہ, پھر نیوزی لینڈ, پھر پاکستان. افغانستان کے اوپر 100 کا بھاؤ جو ہوگا نا اس پہ یہ نہیں ہوگا من چلا ہوگا, افغانی من چلا اس نے لگا دیا ہو. لیکن جو ٹیمیں ہیں جن کا بھاؤ اس طرح سے ہے وہ بھاؤ اسی طرح ڈٹرمن ہوتا ہے جیسے میں نے کہا کہ بک میکر نے بزنس کرنا ہوتا ہے, اس کا کاروبار ہے. اور یہ ریناؤنڈ انٹرنیشنل بکیوں کی میں بات کر رہا ہوں, پاکستانی یا انڈین بکیز کی بات نہیں کر رہا جو ایک انلیگل ہوتا ہے کام. انہوں نے بھاؤ اس طرح ریکارڈ پہ نہیں لانا ہوتا. انڈیویجول کو پتہ چل جائے, کہیں سے لیکیج ہو جائے وہ ایک الگ بات ہے. ریکارڈڈ بات سامنے آ جائے کہ ٹیلی فون میں بات کر رہے تھے جس میں اس نے بھاؤ دیا وہ سامنے آ جائے وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ تو ریکارڈڈ ہوتا ہے, ویب سائٹ پہ جائیں ٹھک ٹھک کرتا ہوا آپ کے سامنے پورا بھاؤ آ جائے گا. لیکن بھاؤ باریکیوں سے ہوتا ہے, اس کو سمجھنا جو ہے نا ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. اب پاکستان کی ایک ہی صورت بنتی ہے, آسان صورت, کہ یا تو نیوزی لینڈ سے سری لنکا جیت جائے یا بارش ہو جائے میچ ابنڈن. اور پاکستان کے پاس صرف ایک ہی ٹارگٹ ہوگا کہ اب آپ نے صرف اور صرف انگلینڈ کو ہرانا ہے. یہ نہیں کہ اتنے مارجن سے اتنے مارجن سے, اگر وہ مارجن آ گیا تو پھر پاکستان کے لیے انگلینڈ کو اس مارجن سے ہرانا ایک اچھا خاصا مشکل کام ہو جائے گا, بہت ہی مشکل. 180 رنز کے مارجن سے اب اندازہ کروں, اگر 50 رنز کا مارجن دیا ہے, سری لنکا سے 50 رنز کے مارجن سے وہ جیت چکا ہے, تو 180 رنز کے مارجن سے پاکستان کو جیتنا پڑے گا. اور اگر وہ صرف ایک رن سے جیت گیا نیوزی لینڈ سری لنکا سے, تو پاکستان کو 131 رن سے جیتنا پڑے گا انگلینڈ. بہت ٹف ہو گیا. ہم ایکچولی دیکھا جائے نا تو اس سچویشن میں صرف پاکستان پھنسا ہوا ہے, نیوزی لینڈ اس طرح نہیں پھنسا ہوا, افغانستان اس طرح نہیں پھنسا ہوا. کیونکہ افغانستان کے لیے یہاں تک آنا ہی وہ حیران کن ہے. ان کا آسٹریلیا کو کے مد مقابل ایک اتنا بڑا سکور کرنا, 292 بہت بڑا سکور ہوتا ہے. افغانستان آسٹریلیا کے سامنے 292 کر رہا ہے, اور پھر اس نے افغانستان کے 91 پہ 7 کھلاڑی آؤٹ ہے. وہ تو میکسویل آ کے اس نے کوئی چمتکار, میریکل کہتے ہیں کرکٹ کی دنیا میں اس کو میریکل کہا جاتا ہے, کہ 6 نمبر پر آیا ہوا پلیئر وہ 200 سکور کر گیا. یہ ہسٹری ہو گئی ہے. ہمیشہ ٹاپ آرڈر بیٹسمین ڈبل سینچری کرتا ہے ون ڈے میں. یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ 6 نمبر پر آیا ہوا 5ویں نمبر پہ آیا ہوا بیٹسمین ڈبل سینچری کر گیا. اس سے پہلے یہ ریکارڈ کپیل دیو کے پاس تھا 1983 کا ورلڈ کپ میں, جب اس نے زمبابوے کے خلاف 175 سکور بنائے تھے. وہ بھی ٹاپ آرڈر نہیں تھا, وہ بھی 5ویں 6 نمبر پہ آیا تھا. اب اگر میکسویل وہ حرکت نہ کرتا, اس سے وہ چیز نہ ہوتی, وہ چمتکار, وہ میریکل, وہ معجزہ نہ ہوتا, تو ایک ڈفرینٹ پوزیشن ہوتی. آج پازیٹیو ہوتا رن ریٹ افغانستان کا, آج ہم پھنسے ہوتے زیادہ. ہو افغانستان کا میچ, جیسے میں نیوزی لینڈ اور پاکستان کی بات کر رہا ہوں نا, کہ پاکستان پھنسا ہوا نیوزی لینڈ کے ساتھ. اگر افغانستان ہرا دیتا آسٹریلیا کو تو ہم پاکستان نیوزی لینڈ اور افغانستان دونوں کے ساتھ پھنسا ہوتا. ہم ایسی کیلکولیشن کر کے نکال رہے ہوتے کہ اگر اس سے وہ جیت گیا تو پھر پاکستان کو اپنے مد مقابل سے اتنے رن سے جیتنا پڑے گا, اور اگر افغانستان جیت گیا اپنے تو ہمیں اتنے رنز کے مارجن سے جیتنا پڑے گا. کیلکولیشن بہت مشکل ہو جاتی ہے. اس وقت مقابلہ صرف نیوزی لینڈ کے ساتھ ہے. اگر ہم جیتتے ہیں, پرووائڈیڈ کہ ہم جیت جاتے ہیں اور نیوزی لینڈ بھی جیت جاتا ہے,